बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की ये वीडियो खुसूसी वीडियो है। उसकी वजह यह है कि ये एक यंग टैलेंट जो ऐसा वायरल हुआ और जिसको आप सही मानों में कहेंगे सोशल मीडिया सेंसेशन, आमना अजमत। ये लड़की जनाब हमें लाहौर जलसे में मिलती है। वहाँ पर मैं और समी साहब हम ट्रांसमिशन कर रहे थे। वहाँ पर समी साहब ने कुछ इस तरह लोगों से बात कर रहे थे, वहीं पर इससे बात की। अपना माशाल्लाह यूट्यूब चैनल चलाती है, पढ़ाई भी कर रही है। अब तक 50 लाख से ज़्यादा मरतबा मुख्तलिफ वेबसाइट्स पर, आप यूट्यूब पर, फेसबुक पर, टिकटॉक और न जाने कहाँ ना इसके इंटरव्यूज़ देखे जा चुके हैं। बहुत से लोगों से इंटरव्यूज़ कर चुकी है। तो हमने कहा कि यंग टैलेंट को ये कैसे हो सकता है कि हम सामने ना लेकर आए, उनसे बात ना करें। अस्सलाम वालेकुम आमना जी। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, आपने सोचा था कि जब आप लाहौर जलसे में आई इमरान खान साहब के और वहाँ पर ज़ाहिर ट्रांसमिशन हो रही थी, हम भी उस वक्त बारिश भी शुरू हो गई थी, लगे हुए थे, तो वो जो समी साहब ने वो चंद मिनट मुश्किल से वो होगा इंटरव्यू, तो वो जब इंटरव्यू उन्होंने लिया, आपने सोचा था, मैं गुमान में भी गई था कि इतना वायरल हो जाएगा कि लाखों मिलियंस में उसके व्यूज़ होंगे। अच्छा उसामा, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने इतनी मेरी तारीफ़ की और मुझे मौका दिया कि मैं यहाँ पे बोल सकूँ आपके प्लेटफॉर्म पे। सेकेंडली मैं ये बताना चाहूँगी कि मैं उस जलसे में कवरेज के लिए गई थी अपने यूट्यूब चैनल के लिए, क्योंकि मुझे बहुत सारी बातों का पता चला कि जी पीटीआई के जो लोग हैं वो फहाशी फैलाते हैं, डांस करते हैं, अजान का तकद्दुस पामाल करते हैं। तो मैंने इन चीज़ों को इन्वेस्टिगेट करना था। अब उन चीज़ों को जब मैं इन्वेस्टिगेट करने के लिए फैमिलीज़ में आई हूँ तो मुझे समी इब्राहिम साहब नज़र आए, और चूँकि वो हमारे सीनियर हैं, जर्नलिस्ट हैं, तो मैं उनको पसंद भी करती हूँ उनके काम को। अब मैं पास गई हूँ सलाम करने की गर्ज से, सिर्फ सलाम करने के लिए, और मुझे बताया गया कि लाइव ट्रांसमिशन चल रही है, आप थोड़ी सी ना साइड पे हो जाएं। मैं साइड पर खड़ी हो गई हूँ, अब हंस रही। एकदम से समी इब्राहिम साहब ने माइक मेरे सामने कर दिया और पूछा कि आप यहाँ पे क्यों आई हैं, कहाँ से आई हैं, इमरान खान की कौन सी चीज़ है जो पसंद है। और तब मैंने सोचा था कि इस टाइम पे ना मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, ना मैं यहाँ पे कवरेज करने आई हूँ, मुझे रिप्रेजेंट करना है अपनी कौम को, मुझे रिप्रेजेंट करना है अपने मेजॉरिटी को कि वो क्या सोचते हैं और मैं क्या सोचती हूँ। तो फिर मैंने वही आंसर्स दिए वहाँ पे जो मुझे एज अ पब्लिक, एज अ कौम के मुझे वो देने चाहिए थे। क्या था वो? और वो यही था कि जब पूछा गया कि इमरान खान साहब को क्यों पसंद करती हैं, तो मैंने एक ही जुमला कहा कि जहाँ पे सारे अंधे होना और एक काना आ जाए तो उस काने को सिलेक्ट कर लीजिए। काना क्यों बोला? खामियां हर इंसान में होती हैं। मैं कोई शख्सियत परस्त बिल्कुल नहीं हूँ, मैं इमरान खान साहब को बिल्कुल पसंद नहीं करती, मैं उनके नैरेटिव को पसंद करती हूँ। वो जो कहते हैं कि हम खुददार कौम हैं, तो मुझे वो चीज़ पसंद है। अच्छा, ये कब से आप हुआ कि जी इमरान खान जो है ना ये बेस्ट है जितने भी लोग हैं उनमें? अच्छा, जब 27 मार्च का जलसा होता है इमरान खान साहब का और वो ख़त लहराते हैं, रोते हैं और कहते हैं हम कोई गुलाम हैं, जो तुम कहोगे वही हम कर लें। अब तो शर्ट्स पे, हर जगह, गाड़ियों के पीछे, हर तरफ यही नारा बन गया है। लेकिन तब 28 मार्च को मेरी एक पोस्ट आती है फेसबुक पे और मैं कह रही हूँ कि इस्लाम का कार्ड अच्छा खेल रहे हैं आप, क्योंकि मुझे इस चीज़ पे बिल्कुल बिलीव नहीं था। मैं यही कह रही थी कि जस्ट लाइक अदर लीडर्स ना, ये कोई ड्रामा है, ये कोई चाल है अवाम को अपनी तरफ घेरने के लिए ना। लेकिन जब 10-15 दिन के अंदर अंदर रात के 2 बजे हमारी अदालत उठती है, एकदम से फैसला आता है, तो मैं ये सोचने पे मजबूर हो जाती हूँ कि आखिर व्हाट्स हैपनिंग। वो बंदा फिर ठीक था, खत आया है, तहरीक अदम एतमाद जो है वो कामयाब हुई है, तो इसका मतलब है कि उन्होंने जो जो कहा वो सच था, एंड आई एम सपोर्टिंग हिम। अच्छा, अब पूरी तरह से अब आपकी वो वीडियोस में एक इमरान खान साहब की हिमायत अब नजर आएगी। बिल्कुल जी। इससे पहले क्या कर रही थी आप, किस तरह से आप एक तो पढ़ रही हैं, पढ़ाई कर रही हैं, साथ साथ आपने किन किन के इंटरव्यूज़ किए हैं? अच्छा जी, मैं पढ़ाई कर रही हूँ, एमएससी जर्नलिज्म कर रही हूँ यूसीपी से, और मैंने इंटरव्यूज़ अब तक काफ़ी पर्सनैलिटीज़ के किए हैं, जिनमें औरिया मकबूल जान टॉप ऑफ द लिस्ट हैं, सुहेल बड़ाइत साहब हैं, खलीलुर रहमान कमर, कासिम अली शाह साहब, आप समी इब्राहिम, और इसी तरह और भी काफ़ी पर्सनैलिटीज़ हैं जिनके मैं इंटरव्यूज़ कर चुकी हूँ। और मेरा यही है कि मैंने एंकर ही बनना है। ज़बरदस्त। नहीं, वो तो आप बन चुकी हैं। ये बताएं, और इमरान खान साहब के जलसे में आपने क्या चीज़ें ऐसी नोट की जो आपने बड़ा अप्रिशिएट किया? और भी जलसे देखे हुए आपने, या ये आप लाहौर का जो जलसा था वो मेनली कवर किया? मैंने पीडीएम का जलसा भी देखा जो लाहौर में हुआ। अच्छा। और मैंने पीटीआई का भी देखा, और मैं गैर जानिबदार होके एक जुमला कहती हूँ कि जब मैं पीडीएम के जलसे में गई, मेरे साथ बदतमीज़ी की गई, मुझे हरास किया गया। वो जो लोग हैं उनके मतलब वो बदतमीज़ी करने पे उतरे हुए थे। लेकिन जब मैं पीटीआई के जलसे में गई हूँ, मैं हैरान थी कि आज तक मैंने जो सुना है कि फहाशी है, डांस है, दिस एंड दैट, वो मुझे कुछ नहीं नज़र आया। मैंने देखा लोगों ने बड़े
اطمینان کے ساتھ افطاری کی ہے, بڑے تقدس کے ساتھ, اس کے بعد نماز پڑھی گئی ہے. میرے پاس وہ ساری فوٹیجز موجود ہیں. اور اگر میں پی ڈی ایم کا مقابلہ کروں اس کے ساتھ موازنہ اگر میں کروں تو وہ میں نے دیکھا کہ عورتیں ناچ رہی ہیں, کوئی بھی تقدس ہی نہیں ہے کسی چیز کا وہاں پہ. اچھا پی ڈی ایم میں وہ تو اس میں تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت بھی شامل تھی ادھر لاہور کے جلسے میں, مریم صاحب بھی وہاں پر تھی, نواز شریف صاحب کا بھی وہاں پر خطاب ہوا تھا. کیسے کمپیئر کریں گے آپ؟ قسم سے جے یو آئی کے جو وہاں پہ نمائندے پھر رہے تھے خاکی وردیوں میں, ان کو میں دیکھتی تھی تو مجھے خوف آتا تھا. اچھا میں ان سے ڈر رہی تھی, ان کے لوگوں سے ڈر رہی تھی جس طرح سے وہ بہیو کر رہے تھے. وہ تو آپ کی حفاظت کے لیے نہیں تھے وہاں پر کہ اگر کوئی خواتین آ رہی ہیں تو ان کی حفاظت کی جائے اور اس طرح سے. حالانکہ جو یہاں پر رش تھا, جتنا فیملیز کے لیے انکلوجر تھا, جب میں آ رہا تھا میں نے دیکھا, میں تو دعائیں کر رہا تھا کہ سب خیر خیریت سے ہو جائے, کیونکہ جگہ نہیں تھی اور لوگ آتے چلے جا رہے تھے. عمران خان کی اسپیچ کے دوران آ رہے تھے اور میں بچوں کے ساتھ آ رہا, میں ان کو سمجھا رہا تھا اب اندر جگہ نہیں ہے پلیز رک جائیں, لیکن وہ کہہ رہے تھے ہم لائن میں لگے رہیں گے یہیں سے سن لیں گے. میں نے ایسا ماحول کبھی نہیں دیکھا. بالکل, تو پی ڈی ایم تو کھلا تھا, وہ تو پھر بھی میدان تھا, وہاں پہ لوگ ہی نہیں تھے, وہاں پہ زیادہ لوگ نہیں تھے اور خواتین تو بہت ہی کم تھیں. اور جو تھی, میں آپ کو ایک سوال بتاتی ہوں, میں نے پوچھا کسی سے, وہاں پہ 2 عورتیں تھیں, میں نے پوچھا کہ جی آپ کس کو سپورٹ کر رہی ہیں, تو وہ دوسری کے کان میں اب بول رہی ہے بلاول نے سپورٹ کرنا ہے کہ زرداری نے سپورٹ کرنا ہے. مطلب اس طرح کے لوگ بریانی کھانے والے جب آپ بلائیں گے تو وہاں پہ یہی کچھ ہوگا. اور ڈانس میں نے وہاں پہ ہوتے ہوئے دیکھا, وہ میرے یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ ہے جی ویڈیو, اگر وہ کہیں گے تو میں آپ کو دے بھی سکتی ہوں. اور ایم پی ہیں سنبل صاحبہ, جن کا میں نے انٹرویو کیا اور وہ بھاگ نہیں تھی انٹرویو کے دوران ہی, کیونکہ وہ میرے سخت سوالات کا مقابلہ ہی نہیں کر سکی. اچھا یہ بتائیں آگے کے آپ کے کیا پلانس ہیں؟ اب آپ عمران خان صاحب کے اس لاہور جلسے کے بعد اب آپ سمجھتی ہیں اگر آگے کوئی جلسہ ہوتا ہے تو آپ جائیں گی یا پڑھائی کی کرنے کے ساتھ ساتھ مشکل ہو جائے گا؟ یہ تو چونکہ لاہور میں تھا, آپ پڑھ بھی لاہور میں رہی ہیں. سر دیکھیے, وی این کو سپورٹ کرنا میرا کام ہے. جلسوں میں شاید میں نہ جا پاؤں کیونکہ میرے لیے پڑھائی کو مینیج کرنا پھر مشکل ہو جائے گا. ہر دوسرے دن جو جلسہ ہوگا میں نہیں اٹینڈ کر سکوں گی, لیکن جو وی این ہے, جو ان کا نیریٹو ہے, آبجیکٹیو ہے, میں اس کے ساتھ ہوں. اچھا نوجوانوں میں عمران خان صاحب کی اپیل کی کیا وجہ دیکھتی ہیں آپ کے ارد گرد زیادہ؟ جتنا میں نوجوانوں سے آپ جیسے ملتا ہوں 90% جو عمران خان کے ساتھ ہوتے ہیں, فیملی ان کی بے شک عمران خان کے ساتھ نہ ہو, نوجوان جو ہیں وہ بہت زیادہ عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں. اس کی وجہ ہے آپ بھی پہلے تو اتنا نہیں کرتی تھیں, جس طرح آپ نے بتایا کہ پہلے نہیں تھی, آپ کا خیال تھا نہیں عمران خان بھی اسی طرح روایتی سیاستدان ہے, پھر آپ بالکل بدل گئیں. تو آپ کے ارد گرد آپ کے کلاس فیلوز یا جو اور نوجوان ہیں یا جو آ کر آپ جن سے ملتی ہیں, انٹرویوز کرتی ہیں, ان میں آپ کو کیا نظر آتا ہے, سپورٹ کتنی نظر آتی ہے؟ دیکھیے میں نے ایک چیز کو نوٹ کیا, موروثی سیاست ہوتی رہی ہے بہت سارے عشروں تک, بہت لوٹ لیا جی آپ نے, پی ایم ایل این والوں نے اور زرداری نے, سب نے لوٹ لیا. اب اگر ان سب سے ہٹ کے ایک بندہ ایسا ہے جس کا سیاسی بیک گراؤنڈ ہے ہی نہیں اور وہ سامنے آیا ہے, آپ نے اسے ٹینیور بھی مکمل نہیں کرنے دیا. یوتھ جو ہے وہ دماغ رکھتی ہے, پڑھی لکھی ہے, ان کو پتہ چل رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے, اور باقی شعور جو ہے وہ عمران خان صاحب نے بہت دے دیا. اتنا شعور دیا عوام کو کہ اب عوام انہی کا احتساب کرنے پہ آ گئی ہے کہ جی توشہ خانہ کیس کے بارے میں ہمیں بتائیں, ہمیں فارن فنڈنگ کیس کے بارے میں بتائیں, ورنہ کیا آج سے پہلے یہ پاسبل تھا کہ ہم زرداری کے سامنے یا پی ایم ایل این کے سامنے بول پاتے کہ ہمیں اس چیز کا حساب چاہیے؟ وی ور نتھنگ. لیکن اب یوتھ جو ہے وہ اس قابل ہے کہ وہ سمجھ سکتی ہے, اور یہی جو چیز ہے نا وہ بن رہی ہے, آگے سے آگے چل رہی ہے, قافلہ بڑھتا جا رہا ہے عمران خان صاحب کا, کہ انہوں نے شعور دے دیا ہے اور وہ اس چیز کو ایکسیپٹ بھی کر رہے ہیں. انہوں نے آ کے جلسہ گاہ میں بتایا کہ توشہ خانہ کے حوالے سے میں نے یہ کیا ہوا ہے, ورنہ اگر وہ زرداری کی جگہ پہ ہوتے وہ کہتے تم لوگ کون ہو. آمنہ بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. جو آپ کے خواب ہیں, جو آپ کی سوچ ہیں, اللہ تعالیٰ وہ سب پوری کریں, اور آپ سلامت رہیں, خوش رہیں, آباد رہیں. بہت شکریہ. تو جناب آپ نے کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ ینگ ٹیلنٹ کا یہ انٹرویو آپ کو کیسا لگا.